ज़बूर 23 के अंदर हम पढ़ते हैं कि तू मेरे दुश्मनों के रूबरू मेरे आगे दस्तरखान बिछाता है। ज़बूर 23 में ज़बूर नबीस दाऊद एक ख़ानदानी चरवाहा था। ये बाद में इसराइल का चरवाहा बादशाह कहलाया। जब वो अपने बारे में कादिर मुतलक की परवरदगारी को याद करता है तो अपनी नज़म यानी ज़बूर में शाराना तौर पर लिखता है कि खुदावन मेरा चौपान है, मुझे कमी न होगी। वो मुझे हरी हरी चरागाहों में बिठाता है, वो मुझे राहत के चश्मों के पास ले जाता है। तू मेरे दुश्मनों के रूबरू मेरे आगे दस्तरखान बिछाता है। फ़लस्तीन में अमूमन चरवाहे साल को 2 हिस्सों में तकसीम करते थे, यानी मौसम गर्मा और मौसम सरमा। अच्छे और मेहनती चरवाहे गर्मियों में अपनी भेड़ें कोहिस्तानी चरागाहों में ले जाते हैं। अक्सर ये जान फिशानी एक तवील अरसे तक जारी रहती है। मौसम बदलने के साथ साथ भेड़ें मैदानी इलाकों में चरते हुए आहिस्ता आहिस्ता ऊपर चढ़ाई चढ़ती रहती हैं और गर्मियों के आगाज़ में वो पहाड़ों के चोटियों पर हरी भरी चरागाहों में पहुंच जाती हैं और फिर जब मौसम गर्मा के आखिर में बुलंद चोटियों पर बर्फ़बारी शुरू होती है तो गले नीचे उतरने लगते हैं। उसके बाद साल के आखिर में भेड़ें अपने मरकज़ी चरागाह की तरफ लौट आती हैं और मैदानी इलाकों में सर्दियों का मौसम बसर करती हैं। तू मेरे दुश्मनों के रूबरू मेरे आगे दस्तरखान बिछाता है। इसके बाबत मुसन्नफ़ फिलिप केलर अपनी किताब चरवाहा में इस तरह से रकम तराज है कि इस बयान पर गौर करते वक्त इस बात को जहन में रखें कि अब भेड़ें मौसम गर्मा की उन चरागाहों की तरफ जा रही हैं जो पहाड़ों की चोटियों पर होती हैं। चरवाहे अमूमन ऐसी चरागाहों के मुतलाशी होते हैं जो मेज़ की मानद हों, हमवार और हरी भरी हों। इसीलिए ज़बूर नवीस दाऊद इसके लिए दस्तरखान का लफ्ज़ इस्तेमाल करता है। साल के आखिर में यहाँ तक कि अभी पहाड़ों पर बर्फ़ पूरी तरह नहीं पिघली, चरवाहा ऊपर जाकर इस बात के पेश नज़र कि आने वाले मौसम गर्मा में यह सरसब्ज़ चरागाह भेड़ों के लिए किस कदर कारआमद होगी, बड़ी एहतियात के साथ ज़मीन का मुआयना करता है। फिर वो भेड़ों को वहाँ लाने से कबल 1-2 मरतबा उस चरागाह को तैयार करता है। मौसम गर्मा में जब भेड़ें दस्तरखान की तरफ सजाई गईं, उन पहाड़ी चरागाहों पर पहुँचती हैं तो एक होशियार चरवाहा शिकारी जानवरों की तरफ से भी चौकन्ना रहता है। वो भेड़ियों, लकड़बगों, शेरों, रीछों और दीगर खूनखार दरिंदों के पाँव के निशानात की खोज लगाता है और उनके मुमकिन हमले को रोकने के लिए मर्दानावार मुकाबला करता है और फंदे लगाता है ताकि उसका गला इत्मीनान के साथ सरसब्ज़ चरागाहों से लुत्फ़ उठाए और आराम कर सके। अक्सर ऐसा होता है कि ये गारतगर और चालाक जानवर किसी चट्टान की दरार या घने दरख्तों में घात लगाकर भेड़ों की हरकत और सकनात को देखते रहते हैं और मौका पाते ही फ़ौरन हमला आवर होकर किसी भेड़ या उसके बच्चे को अपने तेज़दार दांतों से फाड़ खाते हैं। चरवाहे के पास इस हमले का सिर्फ यही तोड़ है कि वो इस हमवार ज़मीन पर बिछे हुए सरसब्ज़ दस्तरखान पर भेड़ें चराते वक्त गर्द नवा के माहौल को अपनी नज़रों में रखे ताकि उसका गला महफूज रहे। अगर वह तमाम ज़रूरी हिफाजती इक़दामात के साथ साथ अपनी आँखें खुली रखता है तो अपनी भेड़ों की जान बचाने के अलावा उन्हें खौफ और भगदड़ से भी बचा सकता है। ज़बूर नवीस अपने खालिक खुदा और चरवाहे पर मुकम्मल भरोसा रखता है। इसीलिए वो ये कहता है कि मैं किसी बला से नहीं डरूंगा क्योंकि तू मेरे साथ है। तेरे असा और तेरी लाठी से मुझे तसल्ली है। तू मेरे दुश्मनों के रूबरू मेरे आगे दस्तरखान बिछाता है। खुदा की परवरदिगारी देखिए कि वो एलिया को दुश्मनों के मुल्क में भी खाना खिलाता रहता है। कहत साली क़याम में खुदा ने एलिया को सैदा के सरपत में एक बेवा के घर भेजा। ये इलाका इज़बल के बाप के ज़ेर तसल्लुत था, मगर फिर भी खुदा ने एलिया को महफूज रखा। जी हाँ, हमारा खुदा
جس نے ایلیا کو محفوظ رکھا وہ آپ کو، مجھے اور ہم سب کو محفوظ رکھ سکتا ہے۔ یہوہ یری ہے وہ اس دھرتی پر جو کہ ابلیس کے قبضے اور قدرت میں ہیں، جو لوگ ان سے خداوند بچاتا ہے، اپنی پروردگاری کرتا ہے، اپنی مٹھی کھول کر انہیں آسودگی بخشتا ہے۔ گویا وہ دشمنوں کے روبرو ہمارے آگے دسترخوان بچھاتا ہے، اسے ہمارے دشمن کا بھی علم ہے۔ اور غالباً اسی لیے پطرس رسول اپنے عام خط میں رقم تراز ہے کہ خدا کے کبھی ہاتھ کے نیچے فروتنی سے رہو اور اپنی ساری فکر اس پر ڈال دو۔ تم ہوشیار اور بیدار رہو، تمہارا مخالف ابلیس گرجنے والے شیر ببر کی طرح ڈھونڈتا پھرتا ہے کہ کس کو پھاڑ کھائے۔ ہم کس دسترخوان سے کھانا کھاتے ہیں؟ پولس رسول نے کرنتھیس کی کلیسیا کو افسس سے لکھے گئے پہلے خط میں بیان کیا کہ تم خداوند کے دسترخوان اور شیاطین کے دسترخوان دونوں پر شریک نہیں ہو سکتے۔ یہ الہامی الفاظ ہیں جو ظاہر کرتے ہیں کہ بنی انسان کے سامنے علامتی طور پر دو دسترخوان بچھائے گئے ہیں۔ ایک دسترخوان کی شناخت اس پر چنے گئے کھانے سے ہوتی ہے، اور ہم سب ان میں سے کسی ایک دسترخوان سے کھانا کھا رہے ہیں۔ تاہم اگر ہم خدا کو خوش رکھنا چاہتے ہیں تو اس کی میز سے آسودہ ہونے کے ساتھ ساتھ شیاطین کے دسترخوان سے نوالے نہیں توڑیں۔ پولس رسول کے الفاظ ہمیں سلامتی کے ذبیحوں کی یاد دلاتے ہیں جو کہ قدیم اسرائیلی خدا کی شریعت کی پیروی کے تحت گزارتے تھے۔ خدا کے مذبح کو دسترخوان کہا جاتا ہے، اور قربانی کے لیے جانور لانے والا شخص خدا اور کاہنوں کے ساتھ شراکت کا حق رکھتا تھا۔ اس شراکت میں کون سی باتیں تھیں؟ خدا اس قربانی میں حصہ لیتا تھا، اسی لیے خون کو اس کے مذبح پر چھڑکا جاتا تھا اور چربی کو نیچے آگ میں جلایا جاتا تھا۔ اس قربانی میں کاہن یوں حصہ لیتا تھا کہ وہ اس کا خاندان قربان کیے گئے جانور کا بنا ہوا سینہ اور دہنی ران کھاتے تھے۔ قربانی چڑھانے والے جانور کے گوشت کا باقی ماندہ حصہ کھانے میں شریک ہوتا تھا۔ احبار کی کتاب 7واں باب اس کی 11ویں آیت سے لے کر 36ویں آیت تک یہ سارا ذکر ہم پڑھیں گے۔ احبار 7واں باب 11ویں آیت سے۔ آج کل خدا کے دسترخوان پر شریک ہونے کا مطلب یہ ہے کہ ہم اس کی پرستش شخصی اور اجتماعی طور پر اسی طرح روح اور سچائی سے کریں جس کا وہ تقاضا کرتا ہے، جیسے مسیح یسوع اور اس کے رسولوں نے عمدہ نمونہ دے کر سمجھایا ہے۔ ایسا کرنے کے لیے جو کچھ بھی خدا اپنے کلام اور تعلیمات کے ذریعے فراہم کرتا ہے، ہمیں صرف اسی سے روحانی طور پر خوراک حاصل کرنی چاہیے۔ ایک ہے شیطانی دسترخوان، ہم اس سے کس طرح سے بچیں؟ ہم کس دسترخوان سے کھانا کھاتے ہیں؟ یہ بات ہم نے ابھی کی ہے۔ یا خدا کے میز سے کھانا کھائیں یا ابلیس کے دسترخوان سے۔ یہ ضرور ہے کہ ہم جان بوجھ کر شیاطین کے دسترخوان پر شریک نہیں ہوں، کیونکہ ایسا کرنا ہمارے لیے واحد سچے اور زندہ خدا کی خوشنودی کو کھو دینے اور موت کا سبب بننے کا ایک واضح راستہ ہم خود ڈھونڈتے ہیں، جبکہ دوسری طرف خداوند خدا کے دسترخوان پر کھانے میں شریک ہونے سے ہمیں ہمیشہ کی زندگی ملے گی۔ یوحنا کی انجیل 6 باب 53 آیت تو صرف ہم پڑھ کے دیکھیں۔ ایک دنیاوی کہاوت ہے کہ کوئی شخص جیسی خوراک کھاتا ہے ویسا ہی بن جاتا ہے۔ اسی لیے ہر ایک کو جو جسمانی اور ذہنی صحت کو قائم رکھنا چاہتا ہے اسے اپنی متوازن خوراک پر دھیان دینا چاہیے، جیسے کہ بہت زیادہ مرغن اور ناقص خوراک اگرچہ کیمیائی اضافی اجزاء کے ساتھ باذوق طریقے سے تیار کی گئی ہو، ہماری مسلسل جسمانی صحت کے لیے معاون ثابت نہیں ہوتی۔ اسی طرح شیطانی نظریات سے چٹ پٹا بنایا جانے والا دنیاوی پروپیگنڈا ایسی دلکش مگر بے وقت علامتی غلیظ چیز ہے جو ہمارے صاف ذہنوں کو خراب کر دیتی ہے۔ غالباً اسی لیے زبور نویس نے لکھا اور خداوند کے خادم پادری آئی ڈی شہباز نے پنجابی زبور میں اس کا لکھا، کھاواں نہ اونا دے سوا دلے کھانے اونا وچوں نہ ایک گرا۔ ہمیں چاہیے کہ ہم
खुदावन की खुराक, खुदावन की मेज़ पर शरीक होते रहें, न कि किसी और मेज़ पर। खुदावन हम सबको सलामती और बरकत बख्शे। आमीन।